बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुरख मिर्च हमारे खानों में लाजमी इस्तेमाल की जाती है, चाहे साबुत फॉर्म में हो या पाउडर फॉर्म में। बहुत ही कम खाने ऐसे होते हैं जिसमें सुरख मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया जाता। अमूमन ऐसा होता है कि गलती से या बेध्यानी की वजह से हमारे खाने में मिर्चें ज़्यादा चली जाती हैं, जिसकी वजह से खाने का जायका बिल्कुल ख़राब हो जाता है। घर के बड़े भी इस खाने को नापसंद करते हैं और बच्चे तो ऐसा खाना बिल्कुल भी नहीं खा सकते। तो इसके लिए मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के कुछ टिप्स बताने जा रही हूँ, जिनका इस्तेमाल करके आप अपने खानों में काफ़ी हद तक सुरख मिर्च की जो तेज़ी है उसको कम कर सकते हैं। वीडियो के आखिर में मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की टिप दूंगी, जो कि आप में से बहुत कम लोगों को मालूम होगी कि इस तरीके से भी खाने में से सुरख मिर्च का फ्लेवर काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। सबसे पहले आप इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आप सुरख मिर्च का पाउडर लें तो एक अच्छी कंपनी का लें, जिसके टेस्ट का आपको पता हो कि ये फ्लेवर में किस हद तक तेज़ है। इसके अलावा कोशिश करें कि सुरख मिर्च खुद घर में पीसें। साबुत मिर्चें मार्केट से ले लें और घर में इनको अच्छे से बारीक पीस लें, या फिर आप मार्केट से उसको पिसवा लें। इस तरह से आप प्रिजर्वेटिव फ्री सुरख मिर्च का पाउडर घर में आसानी से इस्तेमाल कर सकेंगे। एक बात और आपने ध्यान में रखनी है कि दो तरह की सुरख मिर्च का पाउडर मार्केट में मिलता है, एक देगी मिर्च और एक रेगुलर सुरख मिर्च। देगी मिर्च खाने में रंग लाती है, जबकि उसका फ्लेवर इतना तेज़ नहीं होता, जबकि रेगुलर सुरख मिर्च का पाउडर खाने में इतना कलर नहीं लाता, लेकिन उसका फ्लेवर तेज़ होता है। तो जब भी आप सुरख मिर्च का पाउडर लें तो ये ध्यान रखें कि आप कौन सा सुरख मिर्च का पाउडर ले रहे हैं। मैं आपको दो तरह के टोटके बताऊंगी कि जिनसे आप अपने खानों में सुरख मिर्च का फ्लेवर काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। सालन के लिए और तरीका होगा, और ड्राई सालन के लिए या ग्रेवी के लिए और तरह का तरीका होगा। इसके लिए आपको मेरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखना होगा और सारे स्टेप्स को फॉलो करना होगा। लेकिन उसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आसान रेमेडी सीखना चाहते हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये देखिए, ये मेरे पास रेगुलर सुरख मिर्च का पाउडर है, जो कि दिखने में आपको हल्का सा येलो लग रहा है, क्योंकि ये एक रेगुलर सुरख मिर्च का पाउडर है। ये देगी मिर्च नहीं है, इसका फ्लेवर काफ़ी तेज़ होता है, जबकि इससे सालन में इतना ज़्यादा कलर नहीं आता। तो नॉर्मली जो हम घरों में सुरख मिर्च इस्तेमाल करते हैं वो यही वाला पाउडर होता है। अच्छा, अब मैं आपको एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात बताऊं कि अगर आपके घर में जो भी आपने सालन पकाया और वह ग्रेवी वाला सालन है, तो आप सबसे पहले तो ये काम करें कि उसके ऊपर जो ऑयल आया हुआ है उसे चम्मच की मदद से उतार दें। उससे क्या होगा कि आपकी जो सालन में सुरख मिर्च की तेज़ी है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। अब आप कहेंगे कि उससे तो सालन की शक्ल ख़राब हो जाएगी, यानी कि वो प्रेजेंटेबल नहीं रहेगा। तो उसका तरीका भी मैं आपको बताने लगी हूँ। वो ये है कि जब आप उसके ऊपर से ऑयल रिमूव करेंगे तो आपने 2 टेबल स्पून जो हमारा रेगुलर ऑयल होता है वो ले लें, और उसमें थोड़ी क्वांटिटी में सुरख मिर्च का पाउडर डालें, और आपने इसको चूल्हे पर हल्का सा पका लेना है। यानी जब ऑयल हल्का सा गर्म होने लगे तो आपने उस ऑयल को अपने खाने में डाल देना है। इस तरह से आपके खाने का जायका भी बरकरार रहेगा और सालन की मिर्चें भी काफ़ी हद तक कम हो जाएंगी। ये एक बहुत ही क्विक मेथड है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैं आपको एक और तरीका बताने जा रही हूँ, वो भी बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है, और वो भी आप नोट कर लें। वो तरीका ये है कि अगर आपके सालन में नमक तेज़ हो जाए या मिर्चें तेज़ हो जाएं, यानी ये दोनों चीज़ों के लिए इफ़ेक्टिव है, तो आपने क्या करना है कि जो रेगुलर दही होता है, आपने वो 2 टेबल स्पून के करीब आप वो दही ले लें, उसे अच्छे तरीके से फेंट लें और सालन में इसको डाल दें। इस तरह से भी सालन में मिर्चों की तेज़ी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। लेकिन अगर आपको लगता है कि सालन में मिर्चें काफ़ी ज़्यादा हैं और दही डालने से उसकी तेज़ी कम नहीं होगी, तो मैं आपको एक और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का तरीका बताने जा रही हूँ, जिससे इसकी मिर्चों में काफ़ी हद तक कमी हो जाएगी। और वो तरीका ये है कि आपने 2 छोटे साइज़ के प्याज ले लेने हैं। प्याज ज़्यादा आपने क्वांटिटी में नहीं इस्तेमाल करना, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा क्वांटिटी में प्याज का इस्तेमाल किया तो सालन मीठा हो जाएगा। अब आपने छोटे साइज़ का एक प्याज ले लेना है, और अगर सालन ज़्यादा है
تو 2 پیاز کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ چھوٹے سائز کے ہونے چاہیے۔ پیاز کو چھیل کر باریک باریک آپ نے اس کے سلائس کاٹ لینا ہے، اور اس پیاز کو آپ 2 ٹیبل سپون آئل میں اچھا سا فرائی کر لیں، جیسے ہم سالن پکانے کے لیے پیاز کو فرائی کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے اس پیاز کو دہی کے ساتھ کسی بلینڈر میں ڈال کر اچھے سے بلینڈ کر لینا ہے، تو یہ تھک سا پیسٹ تیار ہو جائے گا۔ اور اس پیاز اور دہی کے پیسٹ کو آپ نے سالن میں ڈال دینا ہے، اور سالن کو تقریباً 5 منٹ تک سلو فلیم پر پکنے دینا ہے۔ اس طرح سے جو سالن میں مرچیں ہیں وہ 80% کم ہو جائیں گی۔ یہ بہت ہی ایفیکٹو میتھڈ ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اب میں آپ کے ساتھ ایک اور طریقہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، وہ بھی آپ نوٹ کر لیں، اور وہ طریقہ بھی بہت ہی ایفیکٹو میتھڈ ہے۔ وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی خشک چیز پکی ہے، جیسے آلو کی بھجیا یا بھنڈی یا کوئی بھی ایسی چیز جو ڈرائی فارم میں ہے، چکن ہے، اور اس میں مرچیں زیادہ ہو گئی ہیں، تو اب آپ نے اس کے لیے کیا طریقہ کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ جو ہمارے گھر میں بیسن ہوتا ہے جس سے ہم پکوڑے وغیرہ تیار کرتے ہیں، وہ آپ نے تقریباً 2 ٹیبل سپون کے قریب لے لینا ہے، اور آپ اس بیسن کو فرائی کر لیں گے، یعنی کہ آپ نے اس کو روسٹ کرنا ہے، ڈرائی روسٹ کرنا ہے، فرائی کرنا ہے۔ کس طریقے سے کہ آپ اسی پین میں آپ 2 ٹیبل سپون کے قریب یہ بیسن ڈال لیں گے، اور آپ نے اس میں کسی قسم کا گھی نہیں ڈالنا، بس آپ نے اس کو ڈرائی روسٹ کرنا ہے۔ جب وہ اچھے سے ڈرائی روسٹ ہو جائے گا اور اس کا کلر چینج ہو جائے گا، تو آپ نے اس بیسن کو اس کھانے میں ڈال دینا ہے۔ اب آپ نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ بیسن جلنے نہیں پائے، بالکل سلو فلیم پر آپ نے بیسن کو اچھے سے روسٹ کرنا ہے یا فرائی کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو اس بھجیا میں یا کھانے میں ڈال دینا ہے جس میں مرچیں تیز ہو گئی تھیں۔ اس سے بالکل بھی کھانے کا فلیور خراب نہیں ہوگا، بلکہ کھانے کا ذائقہ اور زیادہ بڑھ جائے گا، اور مرچیں بھی کافی حد تک کم ہو جائیں گی۔ یہ بھی بہت ہی آزمودہ ٹوٹکا ہے، آپ اس ٹوٹکے کو ضرور استعمال کیجیے گا۔ اب میں آپ کے ساتھ ایک اور بہت ہی زبردست قسم کا طریقہ شیئر کرنے جا رہی ہوں۔ وہ طریقہ انتہائی ایفیکٹو ہے، اور آپ سے بہت کم لوگوں کو یہ طریقہ کار معلوم ہوگا۔ آپ اس طریقوں کو دیکھیں، اور یہ 100% ایفیکٹو طریقہ ہے۔ اس کے لیے آپ کو جو ہمارے گھر میں نارمل توا ہوتا ہے جس پر ہم روٹی پکاتے ہیں، آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے۔ اچھا، اس بات پہ آپ نے بہت دھیان دینا ہے کہ جو میں توا آپ کو بتا رہی ہوں وہ لوہے کا توا ہونا چاہیے۔ موسٹلی لوگ نان اسٹک توے پر یا ماربل کوٹڈ توے کا استعمال کرتے ہیں، لیکن یہاں پر آپ نے لوہے کے توے کا استعمال کرنا ہے۔ اب یہ جو توا ہے اسے آپ نے تیز فلیم پر بہت اچھے طریقے سے گرم کر لینا ہے، جیسے ہم روٹی پکانے کے لیے اس توے کو گرم کرتے ہیں۔ جب یہ توا خوب اچھے سے گرم ہو جائے گا اور آپ کو لگے کہ اوپر سے اس کے ہیٹ نکلنا شروع ہو گئی ہے، تو اب آپ نے اس توے کو ہینڈل سمیت اٹھا لینا ہے اور چولہے کا فلیم آف کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس سالن جس میں مرچیں زیادہ ہو گئی ہیں اس کے اوپر اس توے کو الٹا کر کے رکھ دینا ہے، اور تقریباً 5 سے 10 منٹ تک اس کو ڈھکے رکھنا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کس طریقے سے اس توے کو کسی بھی پتیلی جس میں سالن ہوگا اس کے اوپر رکھنا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ میرے پاس تو ایک خالی پتیلی ہے، لیکن میں آپ کو صرف ایک طریقہ بتا رہی ہوں کہ آپ نے کیسے اس توے کو اس کے اوپر رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں، اس طریقے سے آپ نے الٹا کر کے توے کو اس پتیلی میں رکھنا ہے جس کے اندر سالن ہے۔ یہ خالی پتیلی ہے، لیکن آپ نے اس سالن کے اوپر اس توے کو رکھنا ہے جس میں مرچیں زیادہ تیز ہو گئی تھیں۔ اس طرح سے آپ اس کو ڈھک کے رکھ دیں گے، تقریباً 10 منٹ تک اسی طریقے سے ڈھکا رہنے دیں، اور اس کے بعد آپ توے کو ہٹا لیں گے اور سالن کو چمچ چلائیں اور اس سالن کو استعمال کر کے دیکھیں تو بہت حد تک اس میں مرچیں کم ہو چکی ہوں گی۔ یہ بھی بہت ایفیکٹو طریقہ ہے، آپ اس طریقوں کو ضرور آزما کر دیکھیے گا۔ یہ جو میں نے آپ کے ساتھ ساری ریمیڈیز یا ٹوٹکے شیئر کیے ہیں، یہ بہت ایفیکٹو ٹوٹکے ہیں، اور یہ بہت ہی آزمائے ہوئے ٹوٹکے ہیں۔ ان سے 100% مرچیں تو کم نہیں ہوں گی، لیکن کافی زیادہ مرچیں کم ہو جائیں گی۔ آپ لازمی ان طریقوں کو استعمال کیجیے گا، اور اس کے بعد کمنٹ سیکشن میں مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ اگر غلطی سے آپ کے سالن میں مرچیں زیادہ ہو گئی تھیں تو آپ نے اس میں سے کون سا طریقہ استعمال کیا اور آپ کو کیسا فیڈ بیک ملا۔ مجھے اپنے کمنٹ دے کر ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ریمیڈیز ضرور پسند آئیں گی۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔